अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अजीम ताज़ीन अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे ईरान के 15 सैटेलाइट मिशन, इसराइल परेशान। लेबनान में अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर पर हमला, इसराइल का ईरानी एटम से मुतालिक नया दावा। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल को सपोर्ट करें। सबसे पहले बात करेंगे, इसराइल ने ईरान पर अपने नाकाम हमले से मुतालिक एक नया दावा कर दिया है। ईरान पर पिछले माह के फिजाई हमलों ने जो है पारचेन में एक फाल जोहरी हथियार की तहकीकाती सहूलत को तबाह कर दिया। 3 अमरीकी हुकाम, एक मौजूदा इसराइली एहलकार और एक साबिक इसराइली एहलकार ने यह दावा किया है कि ईरान ने इस नए दावे की भी तरदीद की है। इसराइल के हमले की वाज़ेह नाकामी के बावजूद इसराइल की तरफ से नए नए दावे किए जाने के एक्सक्यूज के मुताबिक पारचेन पर इसराइली हमला, जो 26 अक्टूबर को होने वाले घंटों तवील ऑपरेशन का हिस्सा था, जो इसराइल पर ईरानी हमले के जवाब में किया गया, ने जदीद आलात को तबाह कर दिया जो जोहरी आले में यूरेनियम और इसके इर्द गिर्द धमाका खेज मवाद डिजाइन करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जिससे ईरान की जोहरी हथियारों की तहकीक दोबारा शुरू करने की कोशिश नुमाया तौर पर मुतासिर हुई है। अब ये इसराइल ने दावा किया है और इसराइल ये दावा कर रहा है कि हमने जो ईरान पर हमला किया तो उससे हमने उनकी जोहरी जो तंसीबात हैं वगैरह वगैरह उसको हमने निशाना बनाया है और उसको हमने काफी मुतासिर किया। लेकिन जो मैंने कवर किया था या जो इंटरनेशनल मीडिया ने कवर किया था या हत्ता कि इसराइल के अंदर जो बात हो रही थी तो उसमें मौक़िफ़ थोड़ा सा डिफरेंट था। बहरहाल अब इनका दावा है। लेबनान में अक़वाम मुत्तहिदा के जो मुबस्सिर फोर्स योफल का कहना है कि 155 मिलीमीटर की जिंदा तोप का गोला जनूबी मगरबी लेबनान के कस्बे UNP 23 में वाक़े योफल के सदर दफ्तर पर लगा है, जो चम्मा में योफल के मगरबी सेक्टर के हेडक्वार्टर वाक़ है। योफल के मुताबिक गोला फटा नहीं है और इतालवी बम डिस्पोजल माहिरीन ने तेजी से इलाके को जो है वो महफूज बना लिया। गोला बारूद को हटा दिया गया और एक कंट्रोल शुदा धमाका जो है वो किया। यूफल ने मजीद कहा कि कोई जख्मी नहीं हुआ और सिर्फ 20 के बेस के जो जिम है उसको मामूली नुकसान हुआ है। तो ये जो है अब इसके बारे में जैसे डिटेल आती है तो फिर सुबह की व्लॉग में बताएंगे, लेकिन मेरे ख्याल में इस पर भी बोलना चाहिए जो दुनिया नहीं बोल रही है। इसराइली वेबसाइट में दावा किया है कि ईरान असले की दौड़ में खला तक पहुंच गया है। वाई नेट में कहा गया कि हालिया बरसों में ईरान ने 15 से ज्यादा सैटेलाइट लॉन्च किए, जिनमें कुछ रूस के ताउन से किए गए हैं। सरकारी तौर पर मुल्क का दावा है कि ये लॉन्चर शहरी मकासद जैसे ज़राअत और तहकीकात जो है उसके लिए तैयार किए गए हैं, यानी उसके मकासद के लिए इस्तेमाल होंगे। ताहम माहिरीन खबरदार करते हैं कि इस शहरी पर्दे के पीछे एक मुनज़्ज़म फौजी कोशिश छुपी हुई है। मगरब की अगर बात कीजिए तो मगरब खास तौर पर ईरान के सैटेलाइट इमेजिंग सलाहियतों के इंज़िमाम, मिसाइलों की तरक्की और रूस के साथ मजबूत ताल्लुकात के बारे में फिक्रमंद है। ये पेशरफ्तें न सिर्फ ईरान की निगरानी और इंटेलिजेंस जमा करने की सलाहियतों पर इजाफा करती हैं, बल्कि इसके तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम की भी मदद करती हैं, जिससे अहम सिक्योरिटी खदशात जो हैं वो पैदा हो रहे हैं। मिसाइल और खलाई उमूर के माहिर हैं तलाल अंबार ईरान की दोहरी हिकमत अमली की वजाहत करते हैं। ईरान की एक खलाई एजेंसी है जो शहरी और साइंसी सरगर्मियों को बढ़ा रही है, जिसमें मुख्तलिफ सैटेलाइट लॉन्चर्स हैं और सैटेलाइट्स की तरक्की शामिल है। ज्यादातर ईरानी सैटेलाइट जो हैं उसमें वो भी शामिल है। बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी पर मबनी है और ये प्रोग्राम 1990 की दिहाई के वस्त में शुरू हुआ और 2009 में कामयाबी से जो है ये लॉन्च हुआ है। तो एक तरफ तो ये खबरें हैं जो मैं आपको दे रहा हूँ, जाहिर बात है कि एक तरफ तो ये सिचुएशन आ रही है, दूसरे मामला जो है कुछ और है। और मामला ये है कि टेंशन ज़रूर होनी चाहिए, परेशानी ज़रूर होनी चाहिए। उसकी वजूहत ये है कि तमाम तर सैंक्शंस, तमाम तर पाबंदियाँ होने के बावजूद अगर ईरान ये सब कुछ करे और इसराइल का ये दावा ठीक है तो फिर तो तमाम तर उन क़ुव्वतों को फिक्रमंद होना चाहिए जो इस वक्त एंटी ईरान है। लेकिन ये भी सोचना होगा कि तमाम तर सैंक्शंस के बावजूद अगर ईरान ने इतनी तरक्की हासिल करी तो यकीन
یقیناً یہ ایک بہت بڑا سرپرائز ہے اس وقت تمام تر لوگوں کے لیے. دوسری جانب آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا اور روس کے معاملے پر ایک اہم بیان سامنے آ گیا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اس معاملے پر روس کافی یعنی یوکرین کافی پریشان بھی ہے کیونکہ اس کی جو کابینہ ہے وہ جنگ کے خلاف ہے. بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ نے کہا ہے کہ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی فرسٹ پالیٹکس انسٹیٹیوٹ کے فلوریڈا میں اپنی حویلی میں منعقد گالا پروگرام سے خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ ہم روس اور یوکرین پر بہت زیادہ محنت کریں گے. اس چیز کو اب نقطہ پذیر کیا جانا چاہیے کہ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کو اب ختم ہونا چاہیے. ٹرمپ نے اس بات پر زور دیا کہ ان کی انتظامیہ مشرق وسطی کی پیش رفت پر توجہ مرکوز کرے گی. نو منتخب صدر نے اپنی تقریر میں 5 نومبر کے ہونے والے صدارتی نتائج کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ 129 سالوں میں سب سے بڑی سیاسی فتح ہم نے حاصل کی ہے. تمام سوئنگ سٹیشن میں فتح حاصل کی ہے. عوامی رائے دہی میں ہم سب سے آگے ہیں. دوسرے جرمن چانسلر اولاف شولز کا روس کے صدر پیوٹن سے 2 برس بعد ٹیلی فون پر رابطہ ہوا ہے جیسے یوکرین جنگ کے محاذ امن کی جانب اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے. تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے اور دوسرے آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک طرف تو ظاہری بات ہے کہ وہ معاملہ یعنی کیسے اس ساری چیزوں کو کیا جائے یعنی کس طریقے سے ٹیکل کیا جائے کس طریقے سے لے کے جائے. کوشش ڈونلڈ ٹرمپ کی یہی ہے کہ معاملات کو سارٹ آؤٹ کیا جائے اور جنگ کا خاتمہ کیونکہ وہ اپنے بیانیے میں بھی شامل کر چکے ہیں. بیروت میں رہائشی علاقوں کو دوبارہ نشانہ بنایا گیا ہے. اسرائیلی فورسز نے تقریباً 59 لبنانی شہید کر دیے ہیں اور اس طرح لبنان پر اسرائیل کی وحشیانہ بمباری جاری ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی بمباری میں 59 لبنانی شہید جبکہ 128 زخمی ہو گئے. لبنان کی وزارت صحت کے مطابق صہیونی فورسز نے جنوبی بیروت میں رہائشی علاقوں کو نشانہ بنایا. اسرائیلی فورسز نے رہائشی عمارتوں پر بم برسائے تو ہر طرف بھگدڑ مچ گئی ہے. بمباری سے پولیس اسٹیشن بھی تباہ ہو گیا اور بیروت کے کئی علاقے کھنڈر بن گئے ہیں. اکتوبر 2023 میں غزہ میں جارحیت شروع ہونے کے بعد لبنان میں اسرائیلی حملوں میں کم از کم 3445 افراد شہید ہو گئے. 14599 افراد جو ہیں وہ اس وقت جو ہیں وہ زخمی ہیں. تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے اور دوسری جانب کیا جو یعنی مسلسل سویلین کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور سویلین کو نشانہ بنانے کے بعد سچویشن آپ کے سامنے. ایران کی جانب سے وضاحت کی گئی کہ وہ نو منتخب امریکی صدر کو قتل کرنا نہیں چاہتا. ایران قتل کرنے کی سازش میں ملوث ہونے کی انہوں نے تردید کی ہے. امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ ایران نے گزشتہ ماہ صدر بائیڈن انتظامیہ کو اس حوالے سے خط لکھا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ وہ ٹرمپ کے قتل کی سازش نہیں کریں گے. ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران کسی بھی سابق یا موجودہ امریکی عہدیدار کے قتل کرنے کی سازش کے الزام کو پوری طرح مسترد کرتا ہے. واضح ہے کہ موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن انتظامیہ نے خبردار کیا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران کو یعنی ایرانی کوشش جنگ تصور کی جائے گی اور ٹرمپ کے قتل کی مبینہ منصوبہ بندی کے الزام میں امریکہ نے ایک افغان شہری کو حراست میں لیا تھا کہ جس کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ اس کا تعلق ایران پاسداران انقلاب سے. اب یہ سچویشن چل رہی ہے یعنی سب حالات آپ کے سامنے. پہلے اس طرح خوف کا ایک منظر پیش کیا گیا اور کہا گیا کہ شاید ایک بہت بڑا دھماکہ جو ہے وہ ایران کرے گا اور شاید ان کی جو خاص وہ پرابلم ہے یعنی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پر بیٹھا امریکہ جو شخص ہے وہ وہاں پر اسے مار دیں گے. دوسرے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ہے فلسطین کی مزاحمت تنظیم کی جانب سے حماس کے عسکری ونگ قیام بریگیڈ نے شمالی غزہ میں 3 اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر دیا ہے. الجزیرہ کے مطابق القسام بریگیڈ نے ٹیلی گرام پر جاری ایک بیان میں کہا کہ ان کے جنگجوؤں نے بیت لاویہ شہر کے شمال میں عباس کلیانی گول چکر کے قریب 3 اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر دیا ہے اور یہ جھڑپیں بڑی تیزی جا رہی تھی. بیت لاویہ شمالی غزہ کا ایک شہر ہے جو جبالی اور بیت حنون کے جو ہے قریب واقع ہے. تینوں شہر ایک ماہ سے جاری جنگ کے حملوں میں شدید متاثر ہوئے اور اس وقت حماس کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا یہ کہا گیا ہے کہ ان کا عسکری ونگ القسام بریگیڈ نے جو ہے 3 اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر دیا. دوستو اب تک اتنے بہت سارا خیال رکھے. بہت شکریہ.